बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। कब्जा ग्रुप का 64 4L के करीब शख्स मेहनत कश की जमीन पर जबरदस्ती कब्जा। तफसीलात के मुताबिक गुलाम गौस वल्द रोशन खां, मोहम्मद यूसुफ वल्द रोशन खां 64 4L का रिहायशी हैं। कब्जा ग्रुप ने इनके घर पर जबरदस्ती कब्जा कर लिया है, जो कि सूबाई हुकूमत की तरफ से इनको अलॉट भी हुई है, जिसकी फर्द भी इनके पास मौजूद है। कब्जा ग्रुप के अफराद ने पुलिस के साथ मिलकर गरीबों की चंद मरला जगह पर कब्जा कर लिया। गुलाम गौस मोहम्मद यूसुफ ने DPO RPO और आला हुकाम से मुतालबा किया कि कब्जा ग्रुप से हमारी जमीन वागजार करवाई जाए। हारूनाबाद से अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक तमाम मसाइल का हल सिर्फ निजाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निफाज में है। आलम कुफर दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए उठने वाली हर आवाज को दबाना चाहता है, मगर दीन इस्लाम गालिब आकर ही रहेगा। इन ख्यालात का इजहार जमीयत उलमा पाकिस्तान नूरानी के ज़िलई नायब सदर इलामा मोहम्मद असलम फरीदी ने गुज़िश्ता रोज मकामी उलमा इकराम ओहदेदारान से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा कि दीन और मुल्क दुश्मन ताकतें मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल कर रही हैं, जिसका मुकाबला करने के लिए मुहिब वतन कुव्वतों को अपना किरदार अदा करना होगा। उन्होंने कहा कि जमीयत उलमा पाकिस्तान कायदे मिल्लत इस्लामिया इमाम शाह अहमद नूरानी मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी की फिक्री वारिस हैं और आज भी इन्हीं के बताए हुए उसूलों को अपनाते हुए मुल्क में निजाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निफाज और मकाम मुस्तफ़ा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सरगर्म अमल हैं। उन्होंने कहा कि दीन दुश्मन ताकतें इक़्तिदार में आने से रोकने के लिए दीनी जमातों का रास्ता रोकती हैं। यही वजह है कि गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में बाज़ ऐसे कवानीन मंजूर करवाए गए जिसका इस्लामी तालीमात से कोई ताल्लुक नहीं। उन्होंने कहा कि आज हुक्मरान मईशत की तबाही का रोना रो रहे हैं, जिसकी बड़ी वजह हुक्मरानों की जानिब से लिए गए बैरूनी कर्जे हैं, जो मुल्क कौम की फलाह बहबूद की बजाय हुक्मरानों ने अपनी अय्याशियों पर खर्च किए, जिसका खमियाजा अवाम महंगाई की सूरत में भुगत रहे हैं। इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ गोजरा में साबिक टिकट होल्डर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चौधरी खालिद बशीर और चौधरी तारक नईम की ज़ेर क़यादत महंगाई, बेरोजगारी और लाकानूनियत के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें कारकुनान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे नासिर सिद्दीक से। जी बिल्कुल, गोजरा में मुल्क के दीगर शहरों की तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक टिकट होल्डर चौधरी खालिद बशीर और चौधरी तारक नईम की जानिब से इलेक्शन कराओ मुल्क बचाओ एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें इलाके भर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से तल्लुक़ रखने वाले सैकड़ों कारकुनान ने शिरकत की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चौधरी खालिद बशीर ने कहा कि इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तान की माशियत को तबाह कर दिया, करप्शन करके मुल्क से बाहर बड़े बड़े महल बना लिए। अब उनको पाकिस्तान के साथ कोई लगाव नहीं। उन्होंने चंद माह के अंदर पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया। अब ना शहरियों को आटा मिल रहा है और ना किसानों को खाद, ना बिजली, ना गैस। उन्होंने मजीद कहा कि अगर मुल्क को बचाना है तो फौरी तौर पर इलेक्शन करवाना होगा। इस इम्पोर्टेड हुकूमत की वजह से फैक्ट्रियां बंद हो गई, जिसकी वजह से मजदूर बेरोजगार हो गए। उन्होंने इम्पोर्टेड हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। रैली में कारकुनान ने ढोल की थाप पर भंगड़ा भी डाला और इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ नारे लगाए। कैमरामैन आसिफ के साथ मैं नासिर सिद्दीक, ऑन न्यूज़ टॉप सिंह। खान बेला से राना जाहद की रिपोर्ट के मुताबिक थाना शेदानी पुलिस की बरवक्त मौसर कार्रवाई। पुलिस को मतलूब रिकॉर्ड याफ्ता मुजरिम इश्तेहारी जख्मी हालत में गिरफ्तार। SHO थाना शेदानी सदाकत अली ने इतला मिलते ही पुलिस टीम के हमरा बरवक्त रिस्पॉन्स करते हुए मुलजिम को गिरफ्तार किया। पुलिस के रोकने पर मुलजिमान फरार की कोशिश में पुख्ता पुलिस से टकरा गए। एक मुलजिम जख्मी हालत में गिरफ्तार, साथी फरार। गिरफ्तार मुलजिम के कब्जा से डकैती शुदा मोटरसाइकिल, असलिया नाजायज पिस्टल 30 बोर और मुतअद्दिद रौंद भी बरामद। दरियाफ्त पर गिरफ्तार मुलजिम का नाम परवेज कलहोड़ा सकना जज्जा बासिया मालूम हुआ। पड़ताल रिकॉर्ड पर गिरफ्तार मुलजिम दर्जन भर डकैती, सिरका मोटरसाइकिल और सिरका मुआशी जैसे संगीन मुकदमात का रिकॉर्डी पुलिस को मतलूब मुजरिम इश्तेहारी निकला। वाकया थाना शेदानी की हदूद पुली पनवारा मोरी गचला के पास पेश आया। पुलिस गिरफ्तार मुलजिम को अस्पताल मुंतकिल करके फरार साथी की गिरफ्तारी के लिए मुतहर्रिक और कार्रवाइयां जारी रखे हुए हैं। अवाम के जानो माल की हिफाजत और इंसदादे जराइम की खातिर पुलिस हमा वक्त अलर्ट है। अपने फराइज सरंजाम पुलिस अलर्ट होकर दे रही है। DSP लियाकतपुर पुलिस के बरवक्त रिस्पांस पर DPO अख्तर फारूक की पुलिस टीम को शाबाश। हारूनाबाद से अल्लाह रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पीपल्स पार्टी के सिटी सदर मलिक शहाबुद्दीन, जनरल सेक्रेटरी सैयद नजीर हैदर काजमी ने कहा है कि इमरान खान इदारों को मुतनाज़ा बनाकर घिनौना खेल खेल रहे हैं, जिससे जमहूरी इदारों के नुकसान के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा। PTI मुल्क में इंतशार और फसाद के एजेंडे की तकमील चाहती है। मुल्क की सियासी
سیاسی صورتحال داخلی اور خارجی اعتبار سے خاصی پیچیدہ ہے۔ ان حالات میں تحریک انصاف کی انا کی جنگ ملک کے لیے مفید نہیں۔ اپنے ذاتی اور سیاسی مخالفین کو چور ڈاکو قرار دینے میں عمران خان نے تمام حدیں عبور کر لی ہیں۔ ان کی منفی سیاست کا رستہ روکنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی نے پنجاب اور کے پی کے کی حکومتوں کے وسائل استعمال کر کے انتشار کی سیاست کو پروان چڑھایا۔ اسمبلیاں تحلیل کرنے کا اقدام بھی اسی سلسلہ کی ایک کڑی ہے، مگر پیپلز پارٹی جمہوری اقدار کو روندنے کی کسی کو اجازت نہیں دے گی۔ ہماری قیادت نے قربانیاں دے کر ملک میں جمہوری عمل کو پروان چڑھایا ہے، جسے سبوتاژ نہیں ہونے دیا جائے گا۔ ہم جمہوری عمل کا ہر حال میں تحفظ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف اقتدار میں ہو یا اقتدار سے باہر، عوام کے لیے ہمیشہ وبال جان بنی رہی۔ عمران خان جب سے ایوان اقتدار سے نکالے گئے ہیں، وفاق سے دستوں گریباں ہیں، انہیں ملک و قوم کے مفادات کا کوئی احساس نہیں۔ آگے بڑھیں گے۔ بیورو چیف مبین ناصر کے مطابق تحصیل تاندلیہ والا میں فرزند تاندلیہ والا اور سینئر نائب صدر پاکستان مسلم لیگ نون ڈسٹرکٹ فیصل آباد جناب جعفر علی کوچا صاحب کی وزیر داخلہ جناب رانا ثناء اللہ سے ان کے ڈیرے پر ملاقات اور آنے والے الیکشن کے حوالے سے تفصیلی گفتگو۔ آگے بڑھیں گے۔ ٹنڈو جام سے آپ کو بتاتے چلیں، اعجاز احمد مگسی کی رپورٹ کے مطابق یونین کمیٹی 59 ٹنڈو جام ٹاؤن سے چیئرمین کا انتخاب لڑنے والے آزاد امیدوار سید نیاز علی شاہ عرف نجف شاہ کاظمی نے کل کے الیکشن میں پیپلز پارٹی پر دھاندلی کا الزام لگاتے ہوئے مذکورہ یو سی میں رینجرز اور فوج کی نگرانی میں دوبارہ الیکشن کرانے کا مطالبہ کر دیا۔ اپنے ایک ویڈیو بیان میں انہوں نے مزید کہا کہ الیکشن کے روز پیپلز پارٹی کے وڈیروں نے طاقت کے زور پر پولنگ اسٹیشنوں پر قبضہ کر کے اپنے امیدوار کے حق بیلٹ پیپرز پر ٹھپے لگاتے رہے، جس کے ثبوت بھی میرے پاس ہیں۔ پیپلز پارٹی کے وڈیروں نے منظم طریقے سے حلقے میں بڑے پیمانے پر دھاندلی کر کے مجھ کو جان بوجھ کر ہرایا۔ میں ایسے الیکشن کے نتائج کو تسلیم نہیں کرتا۔ سید نیاز شاہ نے الیکشن کمشنر سندھ سے اپیل کی کہ یونین کمیٹی 59 ٹنڈو جام ٹاؤن کی الیکشن کا نوٹیفکیشن نہ جاری کیا جائے اور یونین کمیٹی 59 کے انتخابات کو کل عدم قرار دے دیا جائے۔ یو سی میں رینجرز اور فوج کی نگرانی میں دوبارہ الیکشن کروائے جائیں۔ پشاور سے شاہد زمان یوسف زئی کے مطابق پراپرٹی ڈیلرز صدر سراج الحق یوسف زئی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ سارے آ جائیں، 7/1 باجی سب دے دیکھیں۔ پھر اس کے بعد جب ہم ہائی رائز بلڈنگ سابق حکومت تو اس کے ساتھ انڈسٹریاں ہیں کہ جب انہوں نے ٹیکس لگایا تو انڈسٹری بند ہو گئی، اب بند ہو گیا تو مطالبات یہ کہ یہ ٹیکس واپس لے۔ ہم تو پہلے بھی دہشت گردی کے شکار ہیں، 30 سال سے دہشت گردی کے لیے پھر پتہ کالے آ رہی ہیں اور دہشت گردی شروع ہے، تو اس کی وجہ سے حالات اور بھی خراب ہیں۔ ہمارے چولہے بند ہو گئے، ہمارے ڈیلر ابھی فوڈ بیچتے ہیں، ٹیکسی چلا رہے ہیں، معزز لوگ بچے داخل کیے ان کو واپس لا رہے ہیں، دفاتر بند کرتے ہیں، سب کچھ۔ ابھی ذہنی پریشانی بھی سے میں ہمارے ڈیلر نے خودکشی کی۔ ابھی ہر ایک ڈیلر ایسی خودکشی کرے گا، وہ کیا کرے گا جب اس کے پاس پیسے نہ ہوں؟ اس کو دیکھ کر صوبائی حکومت نے ایک اور نہ ڈرامہ رکھا ہے۔ دیکھو پنجاب اور یہاں ایک حکومت ہے، صبح اور پنجاب حکومت نے صوبائی ٹیکس کے اپنے انتقال رجسٹری میں تو وہ 1% اسٹامپ ڈیوٹی کر لی اور اس نے ڈبل کر لی، اس نے اور ٹیکس کم کیا، اس نے زیادہ کی، تو اس نے جو کسر باقی تھی وہ اس نے نکالے۔ ابھی آپ جائیں تو پٹواری ایس ایل بی آر خود کہتا ہے کہ پٹواری سب رجسٹرار اور تحصیلدار کے دفاتر جہاں پل پاؤں لگنے کی آپ کے پاس جگہ نہ تھی، گرمی نہ ہو، وہ ابھی دیکھو، ابھی جاؤ پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ڈی جو پاکستان کی کسی بھی اتھارٹی میں جاؤ، وہاں ٹرانسفر آفس خالی پڑا، گرانٹ پڑا ہے، لوگ نہیں تھے۔ آپ کو سمپل لیتا ہوں، آپ حیدرآباد میں ایک کا نام کاٹ لیں، آپ نان فائلر ہیں 18 لاکھ پلس 1 لاکھ ٹرانسفر فیس 19 لاکھ، فروخت کرنے والا اگر وہ فائلر ہو 5 لاکھ اور نان فائلر 10، 25 لاکھ کون سی جگہ ہے مجھے بتاؤ پاکستان میں، دنیا بھر میں بتاؤ کہ 25 لاکھ روپے ٹیکس کون دے گا، 27 لاکھ کون دے گا؟ ہمارا مطالبہ ہے کہ وزیر اعظم 2016 یہ شرح واپس کریں، گین ٹیکس کے پیریڈ 4 کا، اور یہ جو گین ٹیکس ہے اور اس کے علاوہ صوبائی حکومت کا اس کے آخری دن ہے، آج وہ جا رہے ہیں، جاتے ہوئے جو 1% کیا ہے نا زیادہ ڈبل کیا، اس کو واپس لے لیں، ایک عوام کو جاتے ہوئے ایک تحفہ دے دیں۔ ہمارا مسئلہ حل نہ ہوا تو فیڈریشن آف ریلویز پاکستان کا فیصلہ ہے کہ اس کے بعد وہ اعلان کریں گے اور ہم پیچھے اسلام آباد لاتے ہیں۔
अंजुमन शहरियां नारंग मंडी के जेर एहतमाम एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद। नारंग मंडी मोहल्ला थाना आबादी में अंजुमन शहरियां की जानिब से एक रोज़ा फ्री मेडिकल कैंप जेर निगरानी सरदार नईम रजा मान, सेठ सईद अहमद फारूकी, मियाँ अमजद अली की निगरानी में हाफज राना ओनुल बारी के डेरा पर मुनक्किद हुआ, जहाँ माहिर इमराज, कमर दर्द, मोहरों का दर्द और असाबी कमजोरी और कंधे के दर्द के स्पेशलिस्ट फिजियोलॉजिस्ट डॉक्टर एहसान सुल्तान की सरबराही में लातादाद मरीजों का मुफ्त इलाज किया गया। डॉक्टर एहसान सुल्तान ने यंग जर्नलिस्ट प्रेस क्लब नारंग मंडी से गुफ्तगू करते हुए कहा कि एक्सरसाइज से मुस्बत नताइज बरामद होते हैं, मरीज की दर्द खत्म हो जाती है और राहत मिलती है। ऐसे मरीजों को चाहिए कि वो सुबह उठते वक्त 10 मिनट एक्सरसाइज के लिए मखसूस कर लें। उन्होंने अंजुमन शहरिया के सीनियर मेंबरान ज़ैर अहमद भट्टी, राना मोहम्मद एजाज अहमद, कारी आबद साकी, हाफिज मोहम्मद इस्माइल और जहीर अरशद मुगल के हमरा मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कमर दर्द हर घर का मसला है, अद्वियात से परहेज करें और वर्जिश को अपना मामूल बनाएं, आप चंद रोज में कमर दर्द से निजात हासिल कर सकेंगे। शेखुपुरा से आपको बताते चलें, फारूकाबाद पुलिस की बड़ी कार्रवाई, मंशियात फरोश गिरफ्तार, 3.5 किलो चर्स, 280 ग्राम आइस और 30 बोर पिस्टल बरामद। SHO थाना सिटी फारूकाबाद अब्दुल सलाम डोगर का मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। SHO थाना सिटी फारूकाबाद अब्दुल सलाम डोगर ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए खुरम शहजाद वल्द फ्रांस मसीह कौम ईसाई सकना गली नंबर 35 गड़ी शाहू लाहौर, अदनान और अफदानी वल्द मोहम्मद हनीफ कौम बिर्क सकना गली नंबर 2 मोहल्ला इस्लामपुरा फारूकाबाद, अजमत अब्बास वल्द खादिम हुसैन कौम गुलजट सकना गली नंबर 2 मोहल्ला इस्लामपुरा फारूकाबाद को गिरफ्तार करके मुलजिमान के कब्जा से तकरीबन 3.5 किलो चर्स, 280 ग्राम आइस और इस्लाम वल्द शहबाज कौम रहमानी सकना मोहल्ला रहमानपुरा फारूकाबाद से 30 बोर पिस्टल बरामद करके मुकदमात दर्ज कर लिए। SHO अब्दुल सलाम डोगर ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मंशियात फरोश मुआशरे का नासूर है, इनके साथ ताहनी हाथों से निपटा जाएगा। अवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आखिरी दम तक मुलजिमान के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। इंसानी जानों से खेलने वाले मुलजिमान किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। आगे बढ़ेंगे। शेखुपुरा से मारूफ समाजी शख्सियत मोहम्मद इकबाल शाकर ने खैबर पख्तूनख्वा में दहशत गर्दी के बढ़ते हुए वाक़यात पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि दुश्मन मुल्क की अमन व अमान की सूरत हाल को सबूताज करना चाहते हैं, जिसे किसी सूरत कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। शहीद सिक्योरिटी एहलकारों ने हमेशा पेशावराना बहादुरी का मुजाहिरा किया और दहशत गर्दों के मज़मूम मकासिद को खाक में मिलाया और फर्ज की अदायगी के दौरान जामे शहादत नोश किया। कौम इनकी इस कुर्बानी को हमेशा याद रखेगी। उन्होंने कहा कि मुल्क भर में दहशत गर्दी की नई लहर एक सोचे समझे मंसूबे का हिस्सा है, जिसके खिलाफ सारी कौम मुतहिद है और दहशत गर्दों की बुज़दिलाना कार्रवाइयों को नाकाम बनाने के लिए पुख्ता अज़्म रखती है और आखिरी दहशत गर्द के खात्मे तक सिक्योरिटी फोर्सेज और कौम का अज़्म कम नहीं होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान में अचानक अमन अमान की सूरत हाल में खराबी और दहशत गर्दाना हमलों के पीछे हमारे अज़ली दुश्मन भारत का हाथ है, जो नहीं चाहता कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान में अमन कायम हो। मुल्क दुश्मन अनासिर वतन अजीज की तामीर और तरक्की और अमन अमान को बर्दाश्त नहीं कर रहे। अपने मज़मूम मकासद के हसूल के लिए सोचे समझे मंसूबे के तहत निहत्त शहरियों और सिक्योरिटी फोर्सेज पर बुज़दिलाना हमले कर रहे हैं, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। आगे बढ़ेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िले रहनुमा और साबिक रुकन सवाई असम्बली सज्जाद हैदर गुज्जर ने कहा है कि वफाकी हुकूमत की पॉलिसियों की अमलदारी में रोड़े अटकाने वाले मुल्क कौम के खैर ख्वाह नहीं। मौजूदा हुकूमत इंतशार की सियासत को दफन करेगी। मुल्क की तरक्की और खुशहाली हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है, जिसकी खातिर मरबूत इकदाम उठाए गए हैं। अवाम को रिलीफ की फराहमी का वादा पूरा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मुल्क की सलामती और खुशहाली की खातिर तमाम सियासी जमातों को किरदार अदा करना होगा, क्योंकि पाकिस्तान का वजूद ही हमारी बका की जमानत है। सियासत को रियासत से मुकद्दम करार नहीं दिया जा सकता। सियासी मफादात की खातिर मुल्क की बका से खेलने वाले होश के नाखून लें। उन्होंने कहा कि पंजाब असम्बली की तहलील सियासी मफादात की खातिर की गई, इसका जमहूरी तसलसल पर मनफी असर पड़ेगा। ऐसे फैसले किसी सूरत मुल्क की सियासत के लिए सूदमंद नहीं। इंतखाबात वक्त मुकर्रर पर होंगे, कबल अज इंतखाबात जमहूरी इक़दार की नफी है, जो काबिल कबूल नहीं। उन्होंने कहा कि नवाज लीग आइंदा आम इंतखाबात में मुल्क भर में क्लीन स्वीप करेगी। अवाम इंतशार की सियासत मुस्तरद करके खिदमत की सियासत को वोट देंगे। शेखुपुरा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ज़िलाई नायब सदर जमीला यूनुस जंजवा ने कहा है कि भीख की रकम से मईशत ठीक नहीं होती, बल्कि मईशत की बहाली के लिए सख्त फैसले, अच्छी नीयत और अवाम के एतमाद की जरूरत होती है, जिससे PDM की क़यादत महरूम है। करप्ट हुक्मरान अपनी अवामी साख खो बैठे हैं। बैरूनी साजिश के तहत मिलने वाली हुकूमत को तूल देने की कोशिशें कामयाब नहीं होंगी। आम इंतखाबात का इनेकाद नागुज़ीर है, जिससे इम्पोर्टेड हुक्मरानों को राह फरार इख्तियार नहीं करने दी जाएगी। उन्होंने कहा कि 13 जमातों का हुक्मरान टोला मसाइल के हल और मईशत की बहाली की अहलियत नहीं रखता। PDM की नाअहल हुकूमत ने महंगाई और बेरोजगारी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। बुरी तर्ज हुक्मरानी और बर्बाद मईशत के बायस अवाम बदहाली का शिकार है। मुल्क को जानबूझकर
اندھیروں میں دھکیلنے والوں کو قوم کبھی معاف نہیں کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ انتخابی میدان میں شکست پی ڈی ایم کا مقدر ہے۔ عام انتخابات جب بھی ہوں گے پاکستان تحریک انصاف کلین سویپ کرے گی۔ عمران خان کا بیانیہ قوم کے دلوں میں گھر کر چکا ہے۔ شیخوپورہ میں تحریک انصاف نظریاتی کے چیئرمین اختر اقبال ڈار نے کہا ہے کہ ڈسٹرکٹ بارز کے الیکشنز میں کامیابی کے بعد فائرنگ کرنے والے عدل و انصاف کے نام پر دھپا ہیں۔ ایک وقت تھا کہ وکیل اور ان کے کالے کوٹ کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ وکالت پروکار باعزت پیشہ ہے اور وکلا قانون کے محافظ اور عدل و انصاف کا چہرہ ہے، مگر بدقسمتی سے اس پیشے کو بیشتر وکلا نے داغدار بنا کر رکھ دیا۔ ججز سے بدتمیزی، عدالتوں میں توڑ پھوڑ، عدالتوں پر تالے لگانا، اپنے خلاف فیصلے آنے پر ہڑتالیں کرنا ان کا روٹین کا کام ہے، جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے اتنی ہی کم ہے۔ قائد اعظم ایک باوقار بااصول وکیل تھے، ایک وکیل نے ہی پاکستان بنایا تھا۔ آج وکلا برادری کو اپنے طرز عمل پر نظر ثانی کرتے ہوئے تکمیل پاکستان کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ آئندہ نسل کو ایک خوشحال اور مستحکم پاکستان دیا جا سکے۔ اختر ڈار نے چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ کیا کہ ڈسٹرکٹ بارز کے صدور کو کامیابی پر فائرنگ کرنے والوں کے خلاف فی الفور کارروائی عمل میں لا کر ان کو کٹہرے میں لایا جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی سینئر نائب صدر چودھری خالق عزیز ورک نے کہا ہے کہ کراچی کے بلدیاتی انتخابات میں پیپلز پارٹی کی کامیابی عمران خان کے لیے نوشتہ دیوار ہے۔ انشاءاللہ عام انتخابات میں بھی کراچی سمیت پورے سندھ میں پیپلز پارٹی کلین سویپ کرے گی۔ آئندہ انتخابات میں پنجاب میں بھی پیپلز پارٹی کی افرادی اور پارلیمانی قوت میں بھی اضافہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے اسمبلیاں تحلیل کر کے عوامی مینڈیٹ کی توہین کی ہے۔ ان کا ایجنڈا ملک کے اندر فتنہ فساد اور انتشار کی سیاست پھیلانا ہے، جس کی وجہ سے وہ اب تک عوام کے سامنے ایکسپوز ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اداروں کو متنازع بنا کر گھناونا کھیل کھیل رہے ہیں، جس سے جمہوری اداروں کے نقصان کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ پی ٹی آئی نے ملک کو انتشار اور انارکی کی آگ میں جھونکنے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر موجودہ حکومت نے ان کے ہر اچھت کنڈے اور جمہوریت مخالف سازشوں کو ناکام بنایا۔ آئندہ بھی کوئی غیر جمہوری کوشش کامیاب نہیں ہونے دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی عوامی مقبولیت سب پر واضح ہے۔ شہید بھٹو کی یہ پارٹی آج بھی وفاق کی علامت ہے، آئندہ بھی انتخابات میں کلین سویپ کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ جنرل الیکشن میں پی ٹی آئی کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑے گا۔ شیخوپورہ میں پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی سینئر نائب صدر ملک افتخار کھارا ڈوگر نے کہا ہے کہ آئندہ عام انتخابات میں پی ڈی ایم کو عبرتناک شکست ہوگی۔ حکومتی اتحاد کا وہی حشر ہوگا جو ماضی میں سازشی ٹولوں کا ہوا۔ پنجاب اسمبلی میں اعتماد کے ووٹ نے پی ڈی ایم کو سرپرائز کر دیا اور پنجاب اسمبلی کی تحلیل کے بعد جلد کے پی کے اسمبلی بھی تحلیل ہو جائے گی۔ عام انتخابات کا راستہ روکنے کی کوششیں ناکام ہوں گی۔ امپورٹڈ حکومت کو جنرل الیکشن کا اعلان کرنا پڑے گا۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نیک نیت اور مخلص اور دیانتدار لیڈر ہیں جن کی قائدانہ صلاحیتوں سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ عمران خان کی محنت اور سیاسی سوجھ بوجھ رنگ لا رہی ہے اور قوم عمران خان کی قیادت میں متحد ہے۔ انہوں نے کہا کہ پی ڈی ایم میں کوئی اتفاق اور یگانگت نظر نہیں آ رہی۔ حکومتی اتحاد میں پھوٹ پڑ چکی جو گہری ہوتی جائے گی۔ یہ مفاد پرست ٹولہ قوم کا اعتماد کھو چکا ہے، جلد یہ آپس میں دست و گریباں نظر آئیں گے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف کی وطن واپسی کی باتیں فقط اعلانات تک محدود ہیں، یہ واپسی ممکن نہیں۔ نواز شریف جب بھی پاکستان آئے انہیں فوری جیل جانا پڑے گا جس کے لیے وہ تیار نہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔